اہلِ فن سے معذرت کے ساتھ
थोड़ा सा इसके लिए कर रहा हूँ, लेकिन माइक इसकी इजाज़त नहीं दे रहा है कि मैं बहुत हाई स्केल में पढ़ सकूँ। मैं माजरा चाहूँगा अगले फल से। जो भी मुजाहिद वाला है, मुजाहिद वाला है, जो भी मुजाहिद वाला है, जो भी मुजाहिद, जो भी मुजाहिद वाला है, जो भी मुजाहिद वाला है, जो भी मुजाहिद वाला है, نقیب اہل سنت حضرت العلامہ حضرت علامہ مولانا الیاس فیضی صاحب قبلہ مدد اللہ العالی کے حوالے سے حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ سرکار حضور مجاہد ملت کی زندگی آپ بہت سارے لوگوں نے دیکھی ہے کہ سرکار حضور مجاہد ملت نے اپنی زندگی کیسے گزاری، شکریہ۔ جو کہ غریبوں کو پوچھے، جو کہ غریبوں کو پوچھے اور نہ غریبوں کو جھڑکے، جو کہ غریبوں کو پوچھے اور نہ غریبوں کو جھڑکے، اس کے پاس جو دولت ہے۔ اس علاقے میں بہت زیادہ لوگ، بہت ایسے لوگ ہیں جو فرنیچر کے کاروبار سے منسلک ہیں، انٹیریئر ڈیزائنر ہیں، ان کے پاس اللہ کے فضل سے بہت دولت ہے، لیکن وہ دولت وہاں خرچ ہونا چاہیے کہ جو کہ غریبوں کو پوچھے اور نہ غریبوں کو جھڑکے، اس کے پاس جو دولت ہے راہ خدا میں خرچ کرے۔ توڑے گا کفر کے کوہ ہمالیہ کو،
जो भी मुजाहिद वाला है, जो भी मुजाहिद वाला है। अभी असल क्या मालूम है आपको, शहीद साहब चुपला बैठे और मैं, आप जानते हैं कि मैं कई सालों से आप हजरात की खिदमत करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। अगर हो सके तो अल्लाह तबारक ताला अलग अलग लोग हैं, अलग अलग बोली है, काश के सबकी जबान एक मोहब्बतों वाली हो जाए। माय आला हजरत, माय आला हजरत, माय आला हजरत, सिर्फ एक बदला एक बार अपने आफ्ताब भाई के हवाले से, माय आला हजरत, माय आला हजरत, माया आला हजरत, माया आला हजरत, माय आला हजरत, माय आला हजरत, माय आला हजरत, माय आला हजरत, आउट दिस नारा। कम ऑन एवरीबॉडी, एवरीबॉडी रिसाइट विद मी, माय आला हजरत, माय आला हजरत, माय आला